बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मागट। नाज़रीन, हमने गुज़िश्ता रोज़ प्रोग्राम किया था हशमत हबीब एडवोकेट जो कि सुप्रीम कोर्ट के सीनियर कानूनदान हैं, उनके साथ वकला हाउसिंग सोसाइटी से मुतल्लिक उन्होंने इंकशाफ किया था कि वहाँ पे वकला हाउसिंग सोसाइटी को जो ज़मीन प्रोवाइड कर रहे हैं उनके पास जगह नहीं है। नज़ीर चौहान साहब सिर्फ 300 कनाल जगह है। तो पंजाबी का एक फ़िक्र है जिसमें कहते हैं कि गंजी नाएगी की तो नचोड़ेगी की। तो उनके पास 300 कनाल ज़मीन है, तो वो वकला को कौन से प्लाट देंगे। नाजरीन, ये परसों हमने ये प्रोग्राम किया था, तो गुज़िश्ता रोज़ वहाँ पे जो वहाँ के जद्दी पुश्ती मालकान हैं तो उन वहाँ पे मौजूद थे। तो कब्ज़ा लेने के लिए उन्होंने FIR में ये लिखा गया है कि नज़ीर चौहान के बंदे वहाँ पे गए, जिसके बाद वहाँ पे फायरिंग हुई। फायरिंग के नतीजे में जो असल वहाँ के जो मालकान है जिनका ये दावा है कि ये ज़मीन हमारी है, तो उनमें से एक जाहिद जो है नौजवान, उसको फायर लगा, वो मौके पे जाँ बहक हो गया। और उसके अलावा उसका एक अजीज जख्मी भी है जिसका इलाज मुआलजा जो है इस्लामाबाद के पिम्स हॉस्पिटल में जारी है। लेकिन क्वेश्चन ये है कि इतना बड़ा प्रोजेक्ट है और ख़ास तौर पे सुप्रीम कोर्ट के साए तले वकला बार सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साए तले ये प्रोजेक्ट जो है वो आगे बढ़ रहा था। लेकिन हशमत हबीब एडवोकेट और बाबर खिलजी एडवोकेट्स जो हैं वो शुरू दिन से कह रहे हैं कि ये फ्रॉड है और वो इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा इल्ज़ामात भी लगाते हैं। उनका ये कहना है कि हमारे जज साहबान को इस हवाले से खसूसी तौर पर नज़रसानी करनी चाहिए, चूँकि सुप्रीम कोर्ट ने इस हवाले से एक शानदार फैसला दिया था और उस फैसले के मुताबिक जो दो मौजा जात हैं, मौजा तिम्मा और मौजा मोरियाँ, उन दोनों की ज़मीन जो है वो पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी ने उसमें शामिल करना थी। लेकिन पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी बजाते खुद एक करप्शन का गढ़ है, बजाय इसके कि हाउसिंग अथॉरिटी वो फैसिलिटेट कर सी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के, उन्होंने अपनी वारदातें शुरू कर दी। मालूम ये हुआ है कि पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी जो है वो ये कहती है कि वो वहाँ पे जितनी ज़मीन जो है एक्वायर करेंगे उसमें से पहले 1000 प्लाट जो है वो अपने जो उनके मुलाजमीन है उनको देंगे, यानी ब्यूरोक्रेट्स वगैरह को प्लाट देंगे, बाद में वकला का नंबर आएगा। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि वकला का नंबर तो आएगा या ब्यूरोक्रेट का नंबर तो आएगा या नहीं आएगा, लेकिन वहाँ पे जो असल मालकान हैं जिनकी ज़मीनें हैं उनको असल मुआवजा क्यों नहीं दिया जा रहा। चूँकि सुप्रीम कोर्ट ने अपने ये फैसले में लिखा था कि मार्केट रेट के मुताबिक जो है जो वहाँ के मालकान हैं उनको अदायगियाँ की जाएं, लेकिन फिर कुछ ना कुछ ऐसी पर्दादारी है जिसको छुपाया गया। और गुज़िश्ता रोज़ बज़ोरे बाजू जब ये कब्जे लेने की कोशिश की गई तो ये मड भीड़ हुई और उसके नतीजे में एक नौजवान जो है वो अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गया। नाज़रीन, आपको ये भी याद होगा, मैं बार बार आपको बताता हूँ कि गुज़िश्ता को तकरीबन 3-4 माह पहले जो है वो साबिक़ चीफ जस्टिस जो हैं सैयद गुलजार साहब जो हैं उन्होंने इसका इफ्तिताह भी किया था और उन्होंने वहाँ पे ये यकीन दहानी कराई थी कि ये वकला का प्रोजेक्ट है और हाउसिंग अथॉरिटी का जो अमला है और ज़िली इंतज़ामिया जो है उनको मुखातब करते हुए कहा था कि इसमें किसी किस्म की कोई रुकावट ना डाली जाए। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जब हाउसिंग अथॉरिटी खुद ही रुकावट होगी, जब बदनीति खुद ही हाउसिंग अथॉरिटी की अपनी होगी, तो मामला आगे कैसे बढ़ेगा। और फिर जो वकला हजरात ये प्रोजेक्ट लेके आगे बढ़ रहे हैं वो इसको एक इलेक्शन स्टंट के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। लिहाजा अब चूंकि इलेक्शन में तकरीबन 6 माह बाकी हैं, इस वक्त खामोशी है कि प्लाटों को क्या बन रहा है। जो जो इलेक्शन नज़दीक आता जाएगा वकला हाउसिंग सोसाइटी जो है उजागर होना शुरू हो जाएगी। कुछ जो है वो कहेंगे जनाब बिल्कुल प्लाट तैयार हैं, लेकिन जनाब हशमत हबीब एडवोकेट जो हैं उन्होंने तो यहाँ तक इल्ज़ाम लगाया कि जो वफाकी वज़ीर कानून हैं जनाब नज़ीर तारड़ साहब जो हैं वो भी अब इस प्रोजेक्ट में शामिल हो चुके हैं। लिहाजा ये सारे मामलात को देखने की ज़रूरत है। और वो तो इस हद तक चले गए थे हशमत हबीब साहब, उन्होंने कहा कि जुडिशरी के भी चंद अहम अफराद जो हैं वो इसमें जो हैं वो उनका किरदार ठीक नहीं है। लिहाजा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को चाहिए कि इस पे जो दरखास्तें पेंडिंग पड़ी हुई उसकी फौरी तौर पे समाअत करें, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अहदेदारों को बुलाएं कि आखिर ये मामला क्या है। कहीं ऐसा तो नहीं कि वाकई असल जो मालकान हैं, जो असल मुतासरीन हैं, उनको बज़ोरे बाजू दबा के उनकी ज़मीनें, उनका बाजू मरोड़ के ज़मीनें हासिल की जा रही हैं। और नज़ीर चौहान जिसके बारे में हशमत हबीब और बाबर खिलजी एडवोकेट बार बार इल्ज़ाम आयद करते हैं, उनके बारे में छानबीन करनी चाहिए कि नज़ीर एंड को जो है क्या वो ज़मीन फराहम करने के इतनी सख्त रखती है, क्या उनके पास इतनी ताकत है कि वो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन या पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी को ज़मीन फराहम कर सकें। नाज़रीन, ये बात बड़ी काबिल गौर है कि जिसमें सरकारी इदारे मुलव्वस हो जाते हैं वो प्रोजेक्ट जो हमेशा लेट हो जाते हैं। हमेशा इस्लामाबाद हो, लाहौर हो, कराची हो, जो प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटियाँ हैं उन्होंने
عوام کو ڈلیور کیا ہے. اگرچہ پرائیویٹ نے بھی انت مچایا ہے, فراڈ لوگوں کے ساتھ بہت زیادہ ہوئے ہیں, لیکن جہاں بھی کسی اتھارٹی کا ذکر ہے, بے شک وہ ایل ڈی اے ہو یا یہ اسلام آباد کی ہاؤسنگ اتھارٹی ہو, تو فراڈ کی نہریں وہاں پہ بہہ جاتی ہیں. لہٰذا یہ ضرورت اس بات کی ہے کہ وکلا جو ہیں وہ اس ملک کے جو ہیں وہ ٹرینڈ سیٹر ہیں. وکلا جو ہیں انہی نے جج بننا ہوتا ہے, وہی ججوں کے سامنے پیش ہوتے ہیں, وہی لوگوں کے انصاف کے لیے آواز بلند کرتے ہیں. اگر انہی کو ارب روپے کا چونا لگ جائے تو پھر عام آدمی کے اندر جو ہے مایوسی پھیلے گی اور عام آدمی جو ہے احساس کمتری کا شکار ہوگا. لہٰذا سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ اس کا فوری طور پہ نوٹس لے اور یہ دیکھے کہ وکلا کو چننا کہیں ان کے اپنے ساتھی تو نہیں لگا رہے. وکلا کو چننا اگر ہاؤسنگ اتھارٹی لگا رہی ہے تو ان کے اہلکاروں کو طلب کریں, ان کے افسران کو طلب کریں کہ سابق چیف جسٹس آف پاکستان کے حکم کے باوجود تم چونا لگا رہے ہو وکیلوں کو, اور اگر پھر بھی آپ سمجھیں کہ وہ ملوث نہیں ہے, نذیر اینڈ کو ملوث ہے, تو نذیر اینڈ کو نہ تو سپریم کورٹ بار ایسوسیشن سے طاقتور ہے, نہ ہی سپریم کورٹ آف پاکستان سے طاقتور ہے, اور نہ ہی ہاؤسنگ اتھارٹی سے طاقتور ہے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ یہ کہیں نہ کہیں جو ہے چور بازاری ہے, کچھ سمجھ نہیں آ رہی. لیکن حشمت حبیب اور بابر خلجی ایڈوکیٹ جو ہیں وہ اکثر کہتے ہیں کہ کتی چورا نال ملی ہوئی ہے. لہٰذا میں سپریم کورٹ آف پاکستان سے پھر اپیل کروں گا کہ ہمارے وکلا جو ہیں, ہمارے دوست, ہمارے بھائی, ان کے پیسوں کی بچت کے لیے ضروری ہے کہ اس معاملے کی غیر جانبدار انکوائری کروائی جائے اور یہ دیکھا جائے کہ وکلا کو چونا لگانے میں کس کس کا ہاتھ ملوث ہے. اگر ان کے اپنوں کا ملوث ہے تب بھی وکلا کو بتا دیا جائے کہ بھائی جان یہ آپ کے عہدیدار جو ہیں آپ کو چونا لگانے میں ملوث تھے. اگر نہیں ہے تو وکلا پہ اعتماد بڑھنا چاہیے کہ نہ کہ عدم اعتماد ایک دوسرے پہ وہ کریں. اور پھر آگے چل کے وکلا کو اگر عدالت یہ سمجھے کہ ہاؤسنگ اتھارٹی جو ہے ان کی مجرم ہے تو ہاؤسنگ اتھارٹی کو سزا دینی چاہیے. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ نذیر اینڈ کو مجرم ہے تو نذیر اینڈ کو کٹہرے میں لانا چاہیے. اور ویسے بھی نذیر اینڈ کو تو کٹہرے میں آئے گئے جب ان کے خلاف ایف آئی آر ہو گئی, اور نامزد ایف آئی آر جو نوجوان زاہد جو ہے جان بحق ہوا ہے فائر لگنے سے, اس کا جو حالت نزائی کا بیان ہے, اس نے یہ کہا ہے کہ یہ جو فائر مجھے لگا ہے یہ نذیر چوہان کے گارڈز کا فائر لگا ہے. اب دیکھتے ہیں پاکستان کا چونکہ یہ سسٹم ایسا ہے, تفتیش کا نظام ہے ایسا ہے, شہزاد ٹاؤن پولیس جو ہے آیا اصل ملزمان تک پہنچتی ہے یا ان کے درمیان صلح یا معاملے کو پیچ اپ کرانے کے لیے, کیونکہ اب ہماری پولیس ملزمان تک پہنچنے کی بجائے کوشش کرتی ہے کہ پیچ اپ کروا دے, صلح کروا دے تاکہ بات آگے نہ بڑھے. اس میں چونکہ پولیس کا بھی بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے, آپ بھی سمجھتے ہیں کہ کیونکہ پولیس پر دونوں طرف سے گنا چوس لیتی ہے. تو ناظرین یہ بڑی اہم سٹوری ہے. وکلا ہاؤسنگ سوسائٹی کے اوپر ایک شہری کا قتل ہو جانا لمحہ فکری ہے. چیف جسٹس جناب عمر عطاب بندیال صاحب کو اس پہ سوچنا ہوگا. ویسے بھی جناب بابر خلجی ایڈوکیٹ اور حشمت حبیب ایڈوکیٹ نے چیف جسٹس آف پاکستان کے نام ایک درخواست بھی لکھی ہے جس میں انہوں نے پھر بار بار اپیل کی ہے کہ وہاں پہ قتل و غارت کا شروع ہونا لمحہ فکری ہے. امید ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان اس معاملے کی غیر جانبدارانہ انکوائری کروائیں گے اور جو چہرے بھی اس میں ملوث ہیں, جو وکلا کا خون چوسنے کی تیاری کر رہے ہیں, ان کو منظر عام پہ لایا جائے گا اور اس سوسائٹی کو الیکشن سٹنٹ کے طور پہ ختم کر کے خالصتاً وکلا کی ہاؤسنگ سوسائٹی بنانے میں کلیدی کردار ادا کیا جائے گا. اور ماضی میں سپریم کورٹ آف پاکستان جو فیصلے دے چکی ہے ان کے اوپر عمل درآمد کو بھی یقینی بنایا جائے گا. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.